टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, बात रब पे जो छोड़ देता है, इसके लुत्फ़ो करम के क्या कहने, लाख मांगो करोड़ देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल के नाज़रीन, अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपनी ज़िंदगी में सेहतमंद और अच्छे काम करने में मसरूफ़ होंगे। लेकिन हमें कुछ वक्त इस्लाम और अपने दीन के लिए भी निकालना चाहिए। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, जो कि है रमज़ानुल मुबारक। जब रमज़ानुल मुबारक आता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजते हैं कि तुम फ़रिश्तों के साथ जाकर सरकश शयातीन को कैद कर लो, ताकि मेरे महबूब की उम्मत के रोज़ों को ख़राब ना करे। तो सरकश शयातीन को अल्लाह सुब्हानहू तआला बंधवा देते हैं। होता भी यही है कि जब किसी का दोस्त किसी से लड़ रहा हो तो इसके दुश्मन के हाथ पकड़ के इसको मरवाता है। जब मैं ये हदीस पढ़ती हूँ तो मुझे यही बात याद आती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बदमाश को पकड़वा कर मरवाते हैं और कहते हैं, ए मोमिन, रमज़ान के अलावा बाकी सारे महीने तो ये तुझे देखता है, तो इसे नहीं देख सकता और ये वर्गलाता है। अब मैं इसका बंदोबस्त करता हूँ, इसलिए मैं फ़रिश्तों के ज़रिए कैद करवाता हूँ और तुझे अमाल का सुनहरी मौका देता हूँ। इस महीने में तू ऐसे अमाल कर कि इसके जाने से पहले तुझे मेरी रज़ा हासिल हो जाए। अब अगर शयातीन खुले होते तो पता नहीं हमारे रोज़े, तरावी, तिलावत और दीगर अमाल को किस किस राह से ज़ाया और ख़राब करवाते। इसको एक मिसाल से समझिए। जब कोई इंसान बीज लगाता है तो इसमें से कुछ पौधे तो सही होते हैं, लेकिन बाज़ में वायरस आ जाता है, बाज़ में बैक्टीरिया लग जाते हैं। तो हर एक पौधे की हेड मिल सके, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शैतान को कैद कर दिया। इसका बुनियादी मकसद ये था कि मेरे बंदों, पहले तुम 100 अमल करते थे, हो सकता है अजर मिलने के काबिल सिर्फ 10 हो। अब जब मैंने इसको कैद कर दिया और ये तुम्हारे अमाल ख़राब नहीं कर सकता, तो अब तुम्हारे 100 के 100 अमल से हर एक पर अजर मिल जाएगा। अमल का कोई पौधा शैतान ख़राब ना कर सकेगा और मग़फ़रत का पहला बहाना शैतान को कैद करवा दिया और दूसरा बहाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अमाल का अजर और रेट बढ़ा दिया। हालांकि पहले ही से बहुत अजर देने का वादा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला आम हालात में भी सवाब देते हैं। एक नेकी करोगे तो इस पर 10 अजर मिलेगा और अगर तुम मज़ीद इखलास के साथ करोगे तो इस नेकी की मिसाल एक दाना की तरह है जिसने 7 बाली निकाली और हर बाली में 100 दाने निकले तो 700 दाने बन गए। इसी तरह एक अमल के एक अजर को 700 गुना कर देंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी, अल्लाह मेरी उम्मत के अमाल का अजर और कर दीजिए, मैं तो बेहिसाब अजर बढ़ाऊंगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, अल्लाह ताला की तरफ से पहले से बहुत अजर का वादा, लेकिन रमज़ान में अजर और भी बढ़ा दिया। फरमाया, नफल पड़ेगा तो फ़र्ज़ के बराबर अजर देंगे, फ़र्ज़ पड़ेगा तो 70 गुना अजर बढ़ा देंगे। एक हदीस के मुताबिक जो शख्स सही आदाब के साथ एतकाफ़ करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता करते हैं। तो एतकाफ़ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अजर इस कदर बढ़ा दिया ताकि मेरे बंदे का अमल थोड़ा हो, फिर भी हम इसके नामाया माल में अजर बहुत सारा कर दें। फरिश्तों से बेहतर है इंसान होना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज़्यादा। तीसरा बहाना वक्त अफ्तारी दुआ का कबूल होता है।
یعنی میرے بندو جب تم روزہ رکھو گے تو افطاری کے وقت ہم تمہاری دعا قبول کریں گے۔ اب ذرا اس کی حقیقت کو سنیے۔ فرض کریں کہ گھر میں بجلی کا کوئی بلب لگانا ہو تو ہم الیکٹریشین کو بلاتے ہیں اور پہلے ہم طے کرتے ہیں کتنے پیسے لوگے۔ طے اس لیے کرتے ہیں کہ وہ کہیں ہم سے زیادہ نہ مانگ لیں، اور ہم زیادہ نہیں دے سکتے۔ لیکن جن کے پاس مال بہت زیادہ ہوتا ہے وہ پہلے مزدور سے مزدوری طے نہیں کرتے، بلکہ کام کرنے والے کو بلا کر کام کراتے ہیں۔ وہ جتنا مانگتا ہے دے دیتے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ عام آدمی مزدوری طے کرتا ہے اور امیر آدمی کہتا ہے جتنا مانگے گا دے دیں گے۔ اللہ رب العزت نے بھی روزے کو ایسا ہی بنایا کہ میرے بندے تم پورے دن روزے رکھو گے، میری خوشنودی اور رضا کے لیے عمل کرو گے، لہٰذا میں وہ خالق و مالک ہوں کہ اجر پہلے عطا نہیں کرتا، بلکہ تم جتنا مانگو گے ہم دے دیں گے، لہٰذا بوقت افطار تمہاری دعا قبول کریں گے۔ اس وقت روزہ پر جتنی مزدوری مانگو گے تمہاری چاہت کے مطابق تمہاری مزدوری عطا کر دوں گا۔ اب یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں کہ افطار کے وقت دعا قبول ہو جائے، کیونکہ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں 30 چیک دے دیے۔ جیسے کسی کو چیک دے دیتے ہیں کہ جتنی ضرورت ہو اس پر لکھ کر کیش کروا لینا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھی ہمیں 30 دعاؤں کے چیک دے دیے، اور ہمیں اس پر پختہ یقین رکھنا چاہیے۔ اور کیوں نہ ہم اس پر یقین کریں، جبکہ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم کسی کو اللہ کا بڑا ولی، بزرگ اور نیک سمجھتے ہیں، وہ کسی دن ہمیں یہ کہہ دے کہ آج قبولیت دعا کا وقت ہے، دعا مانگو، تو دعا مانگنے کی کیفیت ہماری کیا ہوگی؟ رو رو کر دعا مانگیں گے، عاجزی کر رہے ہوں گے، دل لگا کر مانگ رہے ہوں گے، اس وقت کسی سے بات نہیں کریں گے، لمبی دعا مانگیں گے۔ کوئی پوچھے گا بھائی کیا بات ہے تو جواب دیں گے کہ فلاں بزرگ نے بتایا کہ قبولیت دعا کا وقت ہے۔ اب سوچتے ہیں کہ ایک ولی کے کہنے پر ہم ایسی دعا مانگیں، اور یہاں تو ولیوں کے سردار امیر المومنین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ روزہ دار آدمی افطار کے وقت جو دعا مانگتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ لہٰذا ہمیں تو پختہ یقین کے ساتھ خوب رو رو کر ٹوٹ ٹوٹ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ زیادہ سے زیادہ رمضان میں ہم جتنی بھی محنت کر سکتے ہیں کریں، اور یہ دعا بھی ہمیں کرنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے 12 کے 12 مہینے رمضان المبارک کی طرح ہمیں گزارنا نصیب کرے۔ جھوٹ سے پرہیز کریں، کسی کی دل آزاری کرنے سے پرہیز کریں، اور اپنی عبادات میں زیادہ سے زیادہ اضافہ کریں، نوافل ادا کریں، قرآن پاک کا اہتمام کریں، اور سب کے لیے دعائیں کریں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں تھی آپ کے ساتھ آنی خان۔ پلیز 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 شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا اور فالو کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ فی امان اللہ۔